मैं एक ऐसी खबर के बारे में बात करना चाह रहा हूं जिस पर मुझे फख्र है और मेरा ख्याल है पूरे पाकिस्तान को फख्र है और हर पाकिस्तानी जो किसी भी हिस्से में इस वक्त दुनिया के मौजूद है उसको भी फख्र होगा, क्योंकि पाकिस्तान की फजाइया ने ना सिर्फ दुश्मन के दांत खट्टे किए जब भारत ने दरअंदाजी की कोशिश की, पाकिस्तान पर हमला करने की कोशिश की, लेकिन उसके साथ साथ बरतानिया में होता है जनाब एक एयर शो, रॉयल इंटरनेशनल एयर टैटू शो। यहां पर पाक फजाइया के C-130 तैयारे ने पहली पोजीशन हासिल की है, नंबर 1 रहे हैं। उसके साथ साथ जो हमारा फख्र है JF-17 थंडर तैयारा, इसने भी इस तैयारा शो में स्पिरिट ऑफ द मेट ट्रॉफी का एजाज अपने नाम किया है। कॉन्कोर्स डी एलिगेंस अवार्ड से नवाजा गया है C-130 को। 30 ममालिक थे, ये वाज़ेह रहे इस एयर शो में, और सबसे टॉप पर कौन सा मुल्क रहा है? हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान। तो मैं आगाज में चाहूंगा कि जो एक मंजर है जो हमारे खून गरमाता है, जोश दिलाता है, वो मंजर जहां C-130 को जब अनाउंस किया जाता है तो जिस तरीके से हाजरीन वहां तालियां बजाकर सराहते हैं, तो नाज़रीन इन तालियों की गूंज न सिर्फ पाकिस्तान भर में सुनाई दे रही है, बल्कि जो हमारा हमसाया है जिसने पाकिस्तान को अंडर एस्टिमेट किया था, यकीनन वहाँ भी इन तालियों की गूंज सुनाई दे रही होगी। तो मेरा ये ख्वाहिश थी कि इस अच्छी खबर के साथ, इस खुशखबरी के साथ प्रोग्राम का आगाज़ किया जाए, क्योंकि पॉलिटिकल गुफ्तगू तो हम करते ही रहते हैं। तो जनाब अब आता हूँ मैं उस मौजू की तरफ जिसका मैंने शुरू में इशारा किया, जिसकी तरफ इशारा दिया मैंने। नियाज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब तर्जुमान इमरान खान बानी साथ मौजूद होंगे और असलम गौरी साहब तर्जुमान जमीयतुल उलमा इस्लाम हैं। दोनों मेहमानों का मुझे साथ रहेगा आज के इस प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया सर आप दोनों की आमद का। नियाज़ी साहब, नियाज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब, सर आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। 2 नशिस्तें हो चुकी हैं, 2 मीटिंग्स हो चुकी हैं नाराज़ अरकान के साथ जो पेशावर के अंदर केपी के अंदर मौजूद हैं, और सेनेट इंतखाबात को लेकर उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तहफ़्फ़ुज़ात बेजा भी नहीं है। उनका ये इल्ज़ाम है कि ATMs को नवाजने की बजाय, उनको टिकट देने की बजाय जो नज़रियाती कारकुन हैं जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, उनको जो पहले टिकट दिया जा रहा था वो उसी तरह बरकरार रहना चाहिए। सर क्या अमर माने हैं और क्या वजह है कि इनको मनाने की हर कोशिश अभी तक नाकाम है? ज़ीशान साहब, सबसे पहले तो जो आपने पाकिस्तान एयर शो का C-130 का जो मैसेज दिया है, मैं भी अपनी पूरी कौम को, फिजाइया को, पूरी मुसल्लह अफवाज को, जो हमारी जो अफवाज पाकिस्तान है, जो अमेरिकी जो तमाम मुसल्लह अफवाज है, वो वाकया एक वेल एक्सपीरियंस हमारी अफवाज है जिसको माना जाता है पूरी दुनिया में। तो मैं भी पूरी आवाम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ इस जो टाइटल। नंबर 2, आपने सवाल किया। पहली बात है कि मैं अपने वर्कर को मुबारकबाद इस वजह से देना चाहता हूँ कि उन्होंने 8 फरवरी को साबित किया कि हम इमरान खान के विजन के साथ खड़े हैं। और आपने सही बात की, मैं भी वर्कर की बात करूँगी, वर्कर की बात सुननी चाहिए, क्योंकि अगर हम कहते हैं कि चारों सूबों के लिए लार्जेस्ट पार्टी है जिसने 8 फरवरी को वोट लिया, गो के फॉर्म 45 से फॉर्म 47 आ गया, तो वर्कर के साथ खान साहब ने भी ये कहा कि मैंने जो 1996 अपनी ये तहरीक इंसाफ, जिसका मकसद यही था कि मुल्क के अंदर इंसाफ का भला, आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी हो, तो इमरान ये जो विजन है लोगों ने साबित किया। अब ईशान साहब, मसला ये है लोगों की एक्सपेक्टेशन है इमरान खान के साथ, क्योंकि लोगों उसकी पॉपुलैरिटी तो पता है, कोई माने ना माने। मेरा ख्याल है हर आदमी मुझसे ये सवाल करता है, हर आदमी कि यकीन करें कि लोगों का इतना कंसर्न है, लोग कहते हैं खान का पार्टी तो अपनी जगह पे है ना, लीडरशिप को आप छोड़ दें, इलेक्टेबल को छोड़ दें जो मेरे अंदर है, लेकिन पहला मेरा भी जो वोट है, सपोर्ट है, वो वर्कर है कि वर्कर ने इस पार्टी के लिए कुर्बानियां दी हैं और उनकी बातें मानी जाए। अब देखिए, आपने खुद कहा कि 2-3 सस्ती हुई हैं, इससे मुराद है कि हमारी लीडरशिप जो है, हमारे जो चीफ अपना क्या है मिनिस्टर अली अहमद गंडापुर साहब और पूरी पार्टी वो सुन रही है। नेक्स्ट ये है कि हमारी KPK में जो जमात है, एक प्रोसेस हमने रखा हुआ है, एक प्रोसीजर है कि पहले पार्लियामेंट्री पार्टी के पास आएगा वो लोगों का है टिकट का मसला, उसके बाद एक हमने एपेक्स बॉडी रखी है पॉलिटिकल कमेटी, उसके पास जाएगा, फिर खान साहब के पास जाएगा, फिर खान साहब ने तो दस्तखत करना, क्योंकि खान साहब ने एक प्रोसीजर बनाया। खान साहब हमेशा कहते हैं कि मैं इस पार्टी को भी उसी तरह अदारा बनाना चाहता हूँ जिस तरह मैंने शौकत खानम को अदारा बना दिया, जिस तरह मैंने इंडस्ट्री को अदारा बनाया, मेरी जात का उसके अंदर कोई इंटरफियरेंस नहीं है। लिहाजा ये अब हम पे डिपेंड करता है कि फैसले हों वो अच्छे होने चाहिए और होंगे इंशाल्लाह।
اور ایک بات اور ہے کہ اگر 4 لوگوں کے نام آتے ہیں ذیشان صاحب تو ہونا تو ایک ہی ہے. مطلب اب ہماری ہاں جو جی سیٹ ہے وہ چھوڑی گئی ہے، بائی الیکشن ہو رہے ہیں 31 جولائی کو. 4 فیمیل کے نام ہے یا 5 کے، تو اچھا ہونا تو ٹکٹ ایک کا. اکثر لوگوں نے اس باتیں بھی پڑھ دی، ہماری پارٹی کے اندر سے بھی ہوئی ہیں، لیکن یہ وہ جماعت ہے. خان صاحب کو میں نے دیکھا ہے، وہ اتنا کوئی پولیٹیکل لیڈر نہیں. آپ ذیشان صاحب جائیں، خان صاحب ایک ایک بندے کی ٹھیک ہے کان میں بات بھی سنتے ہیں. میں ان کے اسٹیمنے کو داد دیتا ہوں کہ وہ ورکر اندر تو ہر ورکر کی بات سنتے ہیں. کیا ان کے یہ علم میں ہے کہ عرفان سلیم جیسے پرانے کارکن پر ترجیح دی گئی ہے، مرزا آفریدی کو کیا یہ علم میں ہے بانی پی ٹی آئی کے؟ دیکھیں بانی پی ٹی آئی کے علم میں میں ایک آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میں ان کا سپوکس پرسن ہوں. اگر میری ملاقات نہیں ہونے دی جاتی ڈسپائٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کے کا حکم ہے. اب آپ لیکن خان بیرسٹر صاحب سیف تو سے مل کر آئے ہیں نا جی، اور یہ الزام لگتا ہے بیرسٹر سیف پہ کہ جب وہ باہر آتے ہیں تو نام جو فہرست ہے وہ تبدیل کر دیتے ہیں بیرسٹر سیف. یہ الزام ہے بیرسٹر سیف پر جو مل کے آئے ہیں بانی پی ٹی آئی سے. آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ ایک اسلام آباد ہائی کورٹ نے لارجر بینچ نے فیصلہ کیا جس میں بیرسٹر سلیمان اکرم ہمارے راجہ جنرل سیکرٹری ہیں اور میں سپوکس پرسن ہوں. پرسوں جی 6 جی لوگوں کے نام تھے، جب لسٹ آئی تھی لسٹ میں ایک نام کے ٹھیک. باقی لوگوں کو روک لیا گیا. اگر میں چاہتا تو آج میں آپ سے وہ بات شیئر کر رہا ہوتا خان صاحب کی وہ اسٹیٹمنٹ. لہٰذا ہماری تو ریکویسٹ ہے کہ ایک آدمی کو آپ ٹھیک ہے رکھا ہوا ہے. چلیں بالکل ٹھیک ہے، پوائنٹ آ گیا سر آپ کا. میں چاہوں گا ذرا اسلم غوری صاحب کو بھی شامل کریں، کافی دیر سے وہ خاموش بیٹھے ہوئے. ٹھیک ہے میں آپ کی طرف آتا ہوں نیازی صاحب. اسلم غوری صاحب ویسے تو معاہدہ ہو گیا تھا جو حکومت ہے کے پی میں اس کی اور اپوزیشن کے درمیان 5-6 سے، اور جس میں 2 سیٹیں آپ کی بھی شامل تھیں. لیکن اگر یہ ناراض اراکین نہیں مانتے، دستبردار نہیں ہوتے، تو پھر ظاہر ہے وہ مقابلہ کریں گے، اور پھر مقابلے کی صورت میں پھر معاہدہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا جو آپ کے درمیان اور جو کے پی حکومت کے درمیان ہوا. اور کیا آپ کے خیال میں بحیثیت میں ایک سیاسی ورکر کے آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا آپ کے خیال میں پی ٹی آئی کے اندر جو یہ کہا جاتا ہے ایک تاثر ہے کہ دھڑے بندی ہے اور اختلافات اتنے بڑھ گئے ہیں کہ ہر ایک کی اپنی اپنی ایک سوچ پائی جاتی ہے، کیا وہ درست ہے وہ تاثر، یا پھر جس طرح سے نیازی صاحب بیان کر رہے ہیں سب اچھا ہے کی رپورٹ ہے؟ بہت شکریہ آپ کا. بات یہ ہے کہ ہمارے اور پہلے اپوزیشن اور ہمارے درمیان میں ایک معاہدہ ہوا، جس معاہدے کے تحت ہمیں 2 نشستیں سینٹ کی ملی، جو ہمارا حصہ ہے اس کے مطابق حصہ دیا گیا. تو اس کے بعد اپوزیشن کا اور گورنمنٹ کے درمیان میں پی ٹی آئی گورنمنٹ کے درمیان میں ایک معاہدہ ہوا. ملاقاتیں 2-3 ہوئی ہیں، اور میرے علم کے مطابق تھوڑی دیر پہلے بھی ایک ملاقات چل رہی ہے جس میں یہ سب حضرات ہمارے لوگ بھی موجود ہیں اور پی ٹی آئی کے لوگ بھی موجود ہیں. تو یہ ایک چیز تو طے ہوگی. اس سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ جمہوریت پہ کوئی دھبا نہیں آئے گا، جمہوریت پہ کوئی داغ نہیں لگے گا، کوئی وہاں منڈی نہیں لگے گی، خرید و فروخت نہیں ہوگا، ہارڈ ٹریڈنگ نہیں ہوگی. اس سے ہم سب بچ جائیں گے. باقی اگر انتخاب ہوتا ہے، ہم انتخاب میں جاتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اپنے جسے کے مطابق ہی کینڈیڈیٹ کھڑے کیے ہیں. جتنی ہماری ضرورت ہے، جتنے ہمارے پاس ووٹ ہیں، ہمارے کینڈیڈیٹ بھی اسی حساب سے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ ہمارے کینڈیڈیٹ اس صورت میں بھی ایزیلی انشاءاللہ جیت جائیں گے. تو یہ تو ہے وہاں کی پوزیشن جو اس وقت بھی وہاں میٹنگ چل رہی ہے. ابھی تک آخری رپورٹ میرے پاس جو ہے اس کے مطابق پی ٹی آئی کے 2 لوگ ابھی تک کھڑے ہوئے ہیں، باقی ودرا ہو چکے ہیں. ابھی 2 ساتھی وہاں کھڑے ہوئے ہیں، وہ ودرا نہیں ہوئے. اور جب تک وہ ودرا نہیں ہوتے، پی ٹی آئی ان کو کروا نہیں دیتی ودرا، اس وقت تک جو ہے ان اپوز والا سلسلہ نہیں ہوگا. تو یہ تو ہے ایک میٹر میں بات. دوسری بات میں عرض یہ کروں گا کہ اس صورت میں اگر انتخاب میں جاتے ہیں تو اس صورت میں بھی پی ٹی آئی ہی کا نقصان ہے. پی ٹی آئی ہی کا نقصان ہے کیونکہ پی ٹی آئی مربوط نہیں ہے ایک سسٹم میں. پی ٹی آئی میں اختلافات ہیں سارے. جب پارٹی کا سربراہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے، میرے بھائی ابھی کہہ رہے تھے ہمارے ملاقاتیں بھی نہیں ہونے دے رہے ہیں، اور ملاقاتیں بھی کوئی اور ایسے حضرات کر رہے ہیں جو اب ان کے پسندیدہ ہوتے ہیں ملاقات کروانے والے سے، تو پھر مسائل تو پیدا ہوتے ہیں.